बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंद। कल हमने ये देखा कि कल जब DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक सहाफ़ी ने सवाल किया और वो सवाल बहुत दिलचस्प भी था। और मैंने आपको कहा था कि असल खबर वही है, और उसमें उन्होंने बाकायदा कहा कि फलां रैंक के जो अफसर हैं वो मुसलसल मुलाकातें कर रहे हैं और उस सवाल का कोई जवाब वहां से नहीं आया था। और मैं आपको एक अरसे से ये कहता आ रहा हूं कि ये जो सामने मुज़ाकराती सिलसिला है ये दिखावे का है। मैं आपको कहता था कि मैं आपको याद करवाया करूंगा जब मैं आपको कहता हूं कि बिटवीन द लाइंस मैं कह सकता हूं, इससे ज्यादा मेरी हिम्मत या सकत नहीं है। तो उसका शोर मचा। अब ये पिंडी और अडयाला के डायरेक्ट होने का क्या मामला है? जब जानते हैं कि अडयाला से मुराद इमरान खान है जो वहां पे कैद है, और जब हम पिंडी की बात करते हैं तो जाहिर है फिर पावरफुल क्वार्टर्स हैं, एस्टैब्लिशमेंट है, ताकतवर हैं। अब इसको लेके मैं ये नहीं कह रहा। अब ख्वाजा आसिफ कहते हैं मुझे बताया जाए कि मुज़ाकरात अचानक तहरीक इंसाफ कैसे मान गई है। यही बात राना सनाउल्लाह आज लाहौर में कह रहे थे, और कल हमने ये देखा कि जावेद लतीफ साहब ये कह रहे थे कि अभी भी पूरा सच नहीं बोला जा रहा और इदारे बताएं कि किसके रिहाई के लिए दबाव है, और जो दबाव है उसको कौम के सामने रखा जाए। तो ये मालूम पड़ा कि मुज़ाकरात ऐसे ही नहीं हो रहे। और आज जनाबे एहसन इकबाल जो गवर्नमेंट का एक वो समझते हैं कि वो उनके स्कॉलर हैं, उन्होंने कहा कि ये जो मुज़ाकरात हैं उसको हुकूमत की कमजोरी ना समझा जाए। फिर उन्होंने फरमाया कि देखिए इमरान खान की रिहाई के लिए जो मुज़ाकरात हैं वो किसी दबाव में हुकूमत नहीं आएगी। लेकिन असल मामला हामिद मीर साहब ने आज बताया। उन्होंने कहा कि जो हुक्मरान हैं, जो हुकूमत है, उसको खदशा ये है कि ट्रंप की हुकूमत आ जाएगी, और वो हुकूमत जब आ गई तो उसके बाद फौजी अदालतों और इंसानी हुकूक और इमरान खान के जो जेल इशूज हैं, और वहां पे जो पाकिस्तान में मुसलसल कहा जा रहा है कि इंसानी हुकूक की पामाली हो रही है, उसको खत्म करने का मुतालबा करेंगे। तो फिर क्या जवाब देंगे? तो उसके दिफा के लिए हुकूमत ने इमरान खान के साथ मुज़ाकरात शुरू किए हैं ताकि वो कह सकें देखिए हमने पॉलिटिकल प्रोसेस शुरू किया है, हम इंगेजमेंट कर रहे हैं और सारी बातें हैं। लेकिन जो मैं ये बात कर रहा हूं पिंडी और अडयाला वाली, वो आज सेनेटर मुश्ताक जो हैं, जो जिनके मुतालिक कहा गया कि वो शामिल हो रहे हैं तहरीक इंसाफ में, मैंने आपको बताया कि वो तहरीक इंसाफ में शामिल नहीं हो रहे। उन्होंने तरदीद भी कर दी। अब तो वीडियो पैगाम अपने ट्विटर हैंडल से भी उन्होंने जारी कर दिया। वो आज नादिर गिरमानी साहब के शो के अंदर बैठे हुए थे डॉन न्यूज के ऊपर, और उन्होंने उसी हकीकत की बात की है जो असल हकीकत है इस मुल्क की, और उसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। आज मुस्लिम लीग नून के वुज़रा, उनकी पार्टी ये बात करती हुई दिखाई दी कि इसमें कोई शक नहीं है कि बंद गली के अंदर है और हम बहरानों में फंसे हुए हैं। तो वहां पे तासुर यही आया कि सबको मौका मिलना चाहिए, बात का फला इस किस्म की बातें जो है। तो सेनेटर मुश्ताक ने अब दो बातें की हैं। मैं आपको पहली बात बताता हूं। उन्होंने कहा कि असल मुज़ाकरात अडयाला और रावलपिंडी के दरमियान होंगे। अब अगली जो लाइन है वो खुद खबर है। अब उन्होंने कहा कि अगर वो मुज़ाकरात अगर नहीं हो रहे तो वो होने चाहिए, अगर नहीं हो रहे। ये वो मामला है जो कल सवाल भी हुआ, और सब लोग कह रहे हैं कि चीजें कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स या कुछ ना कुछ जरूर है। और मैं आपको पहले दिन से कह रहा हूं कि जो जाहिरी कमेटी है उसमें से कोई आउटकम, कोई रिजल्ट, कोई कुछ नहीं आएगा, ना आप उससे कोई तवक्को रखिएगा। अब ये तो हो गया इन मुज़ाकरात को लेके या सारी बातों को। और इसमें एक और बात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद नवीद कमर ने आज, पीपल्स पार्टी ने एक अलग से लाइन लेने की कोशिश कर रही है, या अपनी तरफ से वो एक एक्टिवनेस की कोशिश कर रही है। हामिद मीर के बकौल तो कल जो बिलावल जरदारी की तकरीर थी, उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट को अपीज करने की बेसिकली कोशिश की। तो इसी शो के अंदर पीपल्स पार्टी के नवीद कमर कह रहे थे कि देखिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो मुल्क के अंदर दोबारा इंतखाबात की जो उम्मीद है वो ना रखे। अगर तो ऐसा हो गया तो फिर तो हर अपोजिशन जो है वो मुतालबा करेगी, और फिर हम हर 6 महीने के बाद जो है वो इंतखाबात के अंदर ही जाते रहेंगे। दूसरे लफ्जों में वो कहते दिखाई दे रहे हैं कि इस सिस्टम को माना जाए। आज क्या हुआ कि लाहौर में जो सेमिनार था, उस सेमिनार के अंदर लियाकत बलोच साहब जो जमात इस्लामी के नायब अमीर है, उन्होंने एक बात की। मैंने वो ट्विटर पर लिखे भी, लोगों का रद्द-ए-अमल आया, और उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अमली तौर पे मौजूदा निजाम को तस्लीम कर चुकी है। जब ये बात की तो लोगों ने फिर उसके ऊपर गुस्से का इजहार किया।
لیکن اب لگتا یہ ہے جن نوید قمر جو بات کر رہے ہیں اس بات کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا کہ مطلب تو پھر یہی ہے کہ آپ اس نظام کو قبول کریں اور اس کو چلنے دیں, اس کے علاوہ کوئی بات نہیں مانی جائے گی. اب میں آپ کو جو معاملے سے بتانا چاہتا ہوں ایک اور, وہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے حوالے سے ہے. جسٹس اعجاز الاحسن سپریم کورٹ سے انہوں نے ریزائن کیا تھا. آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے چیف جسٹس بننا تھا ان کے بعد قاضی فائز عیسیٰ کے بعد, لیکن جو حالات و واقعات اس وقت پیدا ہوئے وہ ایک اچھے جج جن کی کانسٹیٹیوشن کے اوپر بڑی ایکسپرٹی ہے, ان کے بڑے فیصلے ہیں, اور انہوں نے ایون یہ جو فوجی عدالتوں والے معاملات ہیں اس کے اوپر بھی انہوں نے اس کو غیر قانونی قرار دیا یا اس کو کہا تک اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی, 5 رکنی جو ان کا بینچ تھا. تو آج ایک بڑے ٹی وی چینل نے جو پاکستان میں پھر کہتے ہیں جی سوشل میڈیا فیک نیوز پھیلاتا ہے, جی یہ تو جھوٹ پھیلاتا ہے, جی اس پہ تو کوئی تصدیق شدہ معاملہ ہوتا ہی نہیں ہے. حالانکہ آپ سب کو پتا ہے کہ سب سے بڑا فیک نیوز کا پیڈلر کون ہے پاکستان کے اندر. اس وقت سب سے بڑا جو پراپوگینڈا ہے, جو پگڑیاں اچھالی جاتی ہیں وہ ان ٹی وی سکرینز کے اوپر اچھالی جاتی ہیں, کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں. آج پاکستان کے ایک نیوز چینل نے, آپ کو پتا ہوگا, آپ نام خود لے لیں گے, مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے, انہوں نے آج خبر چلائی کہ جسٹس اعجاز الاحسن جو ہیں وہ خدا نخواستہ انتقال کر گئے ہیں اور ایون جنازے کا بھی اعلان کر دیا. اب میں نے یہ ویلاگ کرنے سے پہلے جو اپنے سورسز سے ان کی فیملی سے جیسے بھی میں نے چیک کیا تو وہ جسٹس اعجاز الاحسن والی اصل خبر یہ ہے کہ یہ جھوٹ پھیلایا گیا, فیک نیوز پھیلائی گئی, اور آپ اندازہ کریں کہ اس کے اوپر کوئی معذرت کرنے کی ہمت نہیں کرے گا, نہ کرتا ہے, پاکستان میں کوئی رواج ہی نہیں ہے. تو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو ہیں وہ بالکل خیریت کے ساتھ ہیں, اور وہ لاہور میں اپنی فیملی کے ساتھ رہائش پذیر ہے, اور وہ مکمل صحت مند ہے. اور میں آپ کو صرف اتنی بات بتا سکتا ہوں کہ یہ ابھی جو دسمبر کا مہینہ گزرا ہے, دسمبر کے مہینے مطلب ابھی کوئی زیادہ دن نہیں ہوئے, 16 تاریخ کو ایک شادی تھی, اور اس شادی میں بھی موجود تھا, اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب وہاں پہ موجود تھے, اور وہ بڑے ایکٹیو, بالکل ویسے ہی وہ بڑی تیزی کے ساتھ آئے. تو وہ اس قسم کی چیزیں پاکستان کی میڈیا کے اندر آتے. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ایک تو وہ معاملہ افغانستان والا بنا ہوا, آپ جانتے ہیں پاکستان افغانستان کے بارڈر کے اوپر, اور پھر کل جو ہے جب یہ کہا گیا سوال تحریک انصاف کے اوپر ڈی جی آئی ایس پی آر والا جواب جو آیا کہ کس کی پالیسی تھی ان کو ری سیٹل کرنے والی, اس کے اوپر جواب آ رہا ہے. اور آج حامد میر نے جیو نیوز کے اوپر بیٹھ کے کہا ہے, اور وہ شو میں بیٹھے ہوئے تھے شہزاد اقبال والے, تو انہوں نے کہا جی ڈی جی آئی ایس پی آر سے سوال یہ ہے کہ عمران خان کی حکومت تو اپریل 2022 میں ختم ہو گئی تھی, تو مئی 2022 میں, یہ اپریل کے اگلے مہینے میں, کور کمانڈر پشاور جو جنرل فیض حمید تھے وہ کس کے کہنے پر کابل گئے تھے, اور انہوں نے اس وقت ٹی ٹی پی سے مذاکرات کس کے کہنے کے اوپر کیے تھے, اور پھر مئی 2022 میں ٹی ٹی پی کے ساتھ سیز فائر کیوں کیا گیا, اور یہ مئی سے جون جولائی اگست ستمبر تک یہ سیز فائر کیوں قائم رہا, تب تک تو عمران خان کی حکومت نہیں تھی. تو ان کے مطابق حامد میر نے مزید کہا کہ حکومت جو ہے وہ غلط بیانی کر رہی ہے کہ عمران خان نے ان کو پاکستان میں آباد کیا. باقی ساری باتیں ان کا جب یہ ان کو بھیجا گیا تھا مذاکرات کے لیے, اس وقت تو شہباز شریف اور وزیر اعظم اور بلاول بھٹو وزیر خارجہ تھے. تو اچھا, اب اس سے میں ایک اور بڑی افسوسناک جو بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اس وقت افغانستان کے جو اکاؤنٹس ہیں سوشل میڈیا کے, اور خاص کر انڈیا کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں, وہاں پہ پاکستان کو لے کے, ہماری فوج کو لے کے جو اس وقت حال ہمارا کیا جا رہا ہے, اللہ کی پناہ ہے. اے آئی جنریٹڈ تصویریں ہیں, اور جو کچھ ہمارے بارے میں کہا جا رہا ہے, اور ہمارے ہاں مکمل سناٹا ہے. اب میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں ایسا کیوں ہے. آپ کو یاد ہے جب ابھینندن والا واقعہ ہوا تھا, تب بھی پاکستان نے جواب دیا تھا سوشل میڈیا پہ, میڈیا پہ, اور ایک قومی جذبہ تھا, ایک قومی بیانیہ تھا. آج پاکستان میں مکمل سناٹا ہے, اور وہ ہمارے بغی ادھیڑ رہے ہیں, اور یہاں کوئی کسی پرواہ نہیں, کوئی وہ کیس پلیڈ نہیں کر رہا. میرا صرف اتنا سوال ہے کہ ایسا کیوں ہوا؟ تب ہمارا قومی جذبہ تھا, تو آج کیوں لوگ اس کو ڈیفینڈ نہیں کر رہے, بات نہیں کر رہے, پرسو نہیں کر رہے, کیوں نہیں کر رہے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.